12 रबीउल अव्वल के दिन बुलंदियों तक पहुंच जाओगे। अल्लाह की लाडली तस्बीह पढ़ लो और 33 बार जो मैं आपको अमल बताऊंगी इस अमल को पढ़ लेना। रिस्क इतना आएगा कि जिंदगी बदल जाएगी। और याद रखें, ये मौका बार बार नहीं मिलता, ये मौका सिर्फ साल बाद ही मिलता है। ये सुनहरी और खास घड़ियां सिर्फ साल बाद ही आती हैं, तो आप इन सुनहरी घड़ियों से फायदा उठाएं। साल बाद ये बाबरकत दिन हमारे पास आया है, ये घड़ियां हमारे पास आने वाली हैं। हमें खुश दिली के साथ इन कीमती और बाबरकत घड़ियों को खुशामदीद कहना चाहिए। और ऐसी बाबरकत ये घड़ियां हैं जिसमें तकदीर बदल जाती है, मुकद्दर बदल जाता है। जिंदगी की तमाम नचाकियां, लड़ाई झगड़े खत्म हो जाते हैं, घरेलू हालात अच्छे हो जाते हैं, कारोबारी हालात अच्छे हो जाते हैं। और ये ऐसे नबी का दिन है जिस नबी को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपना महबूब कहा है। और ऐसे नबी की आमद का दिन है कि इस अजीम शान हस्ती से अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद मोहब्बत करता है। अल्लाह के फरिश्ते और अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद इस नबी पर दरूद पाक भेजते हैं। इतने ये बाबरकत और अजमत वाले नबी हैं हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत का ये बाबरकत दिन है, तो हमें इस बाबरकत दिन की कदर करनी चाहिए। अनमोल ये घड़ियां हैं, अनमोल ये वजीफा है। ये वजीफा आपके लिए एक तोहफा है, आप इस तोहफे को संभाल कर रखें और इस तोहफे की बरकत से आप सारा साल माला माल होते रहेंगे। अल्लाह ताला आपको रिस्क और दौलत अता करेगा, मुकद्दर और नसीब को संवार कर रख देगा, किस्मत को बदल देगा, आपके मुंह से निकली हर बात को पूरा करेगा इंशाअल्लाह। तो आपने इस बाबरकत दिन में यानी 12 रबीउल अव्वल मंगल के दिन आपने इस बाबरकत अमल को करना है। इस बाबरकत अमल के करते ही अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके मुकद्दर और नसीब को बदल कर रख देगा। इस बाबरकत अमल को आपने 12 रबीउल अव्वल मंगल के दिन नमाज मगरिब से पहले पहले पढ़ लेना है। नमाज मगरिब से पहले पहले अगर आप इस वजीफे को पढ़ लेंगे, यानी सुबह में आप ये अमल करेंगे, ये वजीफा पढ़ेंगे, तो शाम होने तक मगरिब की नमाज से पहले पहले अल्लाह ताला आपके नसीब और मुकद्दर को बदल देगा। और इस वजीफे के आपको लाखों करोड़ों के हिसाब से फायदे होंगे। रिस्क और दौलत में बरकत होगी, खुशियां मिलेंगी, कामयाबियां मिलेंगी, बीमारियों से शिफा मिलेगी। इसके अलावा और भी इसके आपको बहुत ज्यादा फायदे होंगे। और सबसे बड़ी बात, हर जायज मकसद पूरा होगा, हर जायज दुआ कबूल होगी, चाहे वो किसी के हक में भी आप मांगे, इंशाअल्लाह वो जरूर पूरी होगी। तो इस बाबरकत अमल को आपने पढ़ना किस तरीके से है, तवज्जो से सुने। सबसे पहले आपने 12 रबीउल अव्वल के दिन इस अमल को बावुजू हालत में करना है। अगर हो सके आपके पास खुशबू अगर है तो आप खुशबू जरूर लगाएं, यानी इस दिन पकीजगी हासिल अच्छे तरीके से करें, क्योंकि ये हमारी ईद का दिन है, ईद मिलादुल नबी का दिन है, हमारे नबी की आमद का दिन है, खुशी का दिन है, खुशी का मौका है। तो आपने बावुजू होना है, हो सके तो गुस्ल भी करें, गुस्ल करें, खुशबू लगाएं, बावुजू हो जाएं। और फिर आपने 12 मर्तबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दरूद इब्राहिमी की इतनी ज्यादा फजीलत है कि जब हम दरूद पाक पढ़ते हैं तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास वो दरूद तोहफे के तौर पे फरिश्ते लेकर जाते हैं। और जब वो फरिश्ते जाकर कहते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके फलां उम्मती ने आपके लिए ये तोहफा भेजा है, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस तोहफे को, दरूद पाक के गुलदस्ते को देखकर मुस्कुरा देते हैं। तो नबी का हमारी वजह से मुस्कुराना हमारी आखिरत को बेहतर कर सकता है, हमें जन्नत में ले जा सकता है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले 12 मर्तबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी लाखों करोड़ों परेशानियों का हल है, मुसीबतों का हल है, रिज्क और दौलत में बरकत का सबब है, अल्लाह के खजानों के मुंह खुलवाने का सबब है। तो आपने क्या करना है, 12 मर्तबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने बाबरकत आयते मुबारका को पढ़ना है 12 मर्तबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस आयते मुबारका को आपने 12 मर्तबा पढ़ना है। अब बिस्मिल्लाह को 12 मर्तबा पढ़ने की फजीलत आप सुन लें, इसके फायदे आप सुन लें कि बिस्मिल्लाह के पढ़ने से आप जो काम शुरू करेंगे उसमें बरकत होगी। बिस्मिल्लाह को पढ़ के आप जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें बरकत होगी, जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे आपको कामयाबियां मिलेंगी।
آپ کا مقدر سنور جائے گا، آپ کے خالی ہاتھ اللہ تعالیٰ خزانوں سے بھر دے گا۔ تو آپ نے 12 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، پھر 12 مرتبہ ہی آپ نے سورت فاتحہ پڑھنی ہے۔ اب سورت فاتحہ ایسی سورت ہے، اللہ کی ایسی لاڈلی سورت ہے، اس سورت مبارک کو اللہ تعالیٰ نے نماز کی ہر رکعت میں مقرر کر دیا ہے، یعنی جو بندہ اس سورت کو نہ پڑھے گا نماز میں، اس کی نماز ہی نہیں ہوگی۔ اللہ کو یہ سورت اتنی پسند ہے، اور اس سورت میں اللہ کا ذکر بھی ہے، اللہ کی تعریف بھی ہے، ہم اللہ سے صراط مستقیم بھی مانگ رہے ہیں، ہم اللہ سے دعائیں بھی مانگ رہے ہیں، ہم اللہ کی تعریف بھی بیان کر رہے ہیں۔ اور یہ ایسی بابرکت صورت ہے کہ اس کے پڑھنے سے پریشانیاں تو ختم ہوں گی، بیماریاں جڑ سے ختم ہوں گی، بیماری چاہے چھوٹی ہے یا بڑی ہے، کینسر ہے، اس کے علاوہ شوگر کا مرض ہے، بلڈ پریشر کا مرض ہے، کوئی بھی آپ کو مرض ہے تو یہ صورت پڑھنے سے وہ مرض جاتا رہے گا، یعنی وہ جڑ سے بیماری ختم ہوگی۔ اتنا زیادہ اس سورت کو پڑھنے کے فائدے ہیں، تو آپ نے 12 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے۔ جب سورہ فاتحہ بھی آپ 12 مرتبہ پڑھ لیں تو پھر 33 مرتبہ یا فتاح یا رزاق یا وہاب، یا فتاح یا رزاق یا وہاب، ان کلمات کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، اور صرف 33 مرتبہ آپ نے یہ نام پڑھنے ہیں۔ اب یاد رکھیں، آپ 100 مرتبہ بھی یہ تسبیح پڑھ سکتے ہیں، یعنی 100 والی تسبیح پر آپ یہ تینوں نام 100 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جو لوگ 100 مرتبہ نہیں پڑھ سکتے یا 100 مرتبہ پڑھنا انہیں مشکل لگتا ہے، وہ لوگ 33 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ چھوٹی تسبیح جو ہوتی ہے نا 33 دانوں والی، آپ اس تسبیح پر بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہاتھ کی انگلیوں کے پوڑوں پر بھی آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، یعنی 33 مرتبہ ہاتھوں پہ گن کے آپ اللہ کے ان بابرکت ناموں کو پڑھ سکتے ہیں۔ جو لوگ 100 مرتبہ پڑھنا چاہتے ہیں وہ 100 مرتبہ پڑھ لیں۔ اب جب آپ نے یہ وظیفہ کر لینا نا، تو آخر میں پھر آپ نے 12 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھنا ہے، کیونکہ اول اور آخر میں جب درود پاک کی برکتیں ہوں گی نا، تو یہ وظیفے کے جتنے فائدے ہوں گے نا، اللہ تعالیٰ آپ کو اتنے ہی عطا کرے گا۔ اور یاد رکھیں، جب آپ نے یہ وظیفہ پڑھ لینا نا، تو آپ نے اپنے دائیں اور بائیں سائڈ پہ، یعنی اپنے دائیں کندھے پہ اور بائیں کندھے پہ پھونک ضرور مار دینی ہے، کیونکہ جب دائیں کندھے والا نیکی اور بدی والے فرشتے اللہ کے پاس جائیں گے نا، تو اللہ کو جا کے کہیں گے کہ یا اللہ، تیرا بندہ تو تجھے تیرے ناموں سے پکار ہے، تیرا ذکر کر رہا ہے، تیری صورت پڑھ رہا ہے، تیری تعریف بیان کر رہا ہے، تجھ سے التجائیں کر رہا ہے، تجھ سے دعائیں مانگ رہا ہے، تیرے نبی پر اس نے درود پاک بھیجا، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہے گا کہ اے فرشتوں، اس بندے نے اتنے بابرکت عمل کیے ہیں کہ درود پاک بھی پڑھا میرے نبی پر، بسم اللہ بھی پڑھی، سورہ فاتحہ بھی پڑھی، مجھے میرے ناموں سے بھی پکارا، اے فرشتوں جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کر دو، یہ بندہ جو مانگتا ہے اسے عطا کرتے جاؤ۔ اللہ فرشتوں کو بھیجے گا، فرشتوں کے ہاتھ آپ کے مقدر اور نصیب کے بند تالوں کو کھلوا دے گا، فرشتوں کے ہاتھ آپ کے لیے خزانے بھیجے گا۔ تو آپ نے جب بھی اس وظیفے کو کرنا ہے نا، تو آپ نے اپنے دائیں اور بائیں کندھے پر پھونک ضرور مار دینی ہے، تاکہ فرشتے بھی گواہ رہیں آپ کے اس عمل کے۔ اللہ تو دیکھ رہا ہے، اللہ رب العزت تو فرماتا ہے کہ میرے بندے تم مجھ سے مانگ، میں تجھے عطا کروں گا۔ اللہ تو بہانے ڈھونڈ رہا ہے، اور جب اللہ بہانے ڈھونڈ رہا ہے نا کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے تو میں اسے عطا کروں، تو آپ اللہ سے تو مانگ رہے ہیں، فرشتوں کو بھی ساتھ گواہ بنا لیں، اللہ کی نورانی مخلوق کو بھی گواہ بنا لیں۔ وہ نورانی مخلوق جب اللہ کے پاس جا کر آپ کی سفارش کرے گی نا، اور نبی کے صدقے سفارش کرے گی، تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ اور اس بابرکت عمل کی برکت سے نا، اللہ تعالیٰ بے اولادوں کو نیک و صالحہ اولاد عطا کرے گا، بے گھروں کو گھر دے گا، بے زروں کو زر دے گا، بے ہدایتوں کو ہدایت دے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی ایسی جگہ سے رزق اور دولت عطا کرے گا نا، کہ جہاں سے آپ نے کبھی گمان بھی نہ کیا ہو۔ 7 پہاڑوں کے اندر بھی اگر آپ کے حصے کا رزق اور دولت ہوگا نا، تو اللہ وہاں سے بھی نکال کر آپ کو عطا کرے گا۔ اس بابرکت عمل کو آپ 12 ربیع الاول کے دن ضرور پڑھیں، اور اس کے معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔